बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख्वाब के अंदर बाग देखना, ख्वाब में बाग को पानी लगाना, ख्वाब में बागबानी करना, ख्वाब में बाग के अंदर मेवे देखना, ख्वाब के अंदर बाग के मेवों को तोड़कर घर में लाना, ख्वाब में बाग के दरख्त और उसके फलों को पानी लगाना लेकिन उनका तर न होना, इसी के मुताल्लिक़ तमाम ताबीरें आज इस वीडियो में बयान होंगी। वीडियो को आपने मुकम्मल देखना है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। हज़रत अल्लामा दानियाल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अगर कोई इंसान ख्वाब के अंदर बाग देखे तो फरमाया ये औरत को देखने की या औरत मिलने की ताबीर है। अगर कोई इंसान ख्वाब के अंदर देखे कि वो बाग को पानी देता है तो फरमाया इस बात की ताबीर है कि ये इंसान अपनी बीवी यानी औरत से जिमा करेगा। और अगर किसी इंसान ने ख्वाब के अंदर देखा कि उसने बाग को पानी दिया है लेकिन बाग जो है उसके पानी से तर नहीं हुआ तो फरमाया अभी इसकी बीवी जिमा के लिए यानी ख्वाहिश रखती है और उसको ज़रूरत है, इसको चाहिए बीवी से जिमा करे। अगर यही ख्वाब औरत देखे तो वो मर्द के मुताल्लिक़ ले सकती है। अगर कोई इंसान ख्वाब के अंदर देखे कि वो बाग के अंदर मौजूद है जहाँ पे फूल और इसके अलावा फल भी मौजूद हैं तो फरमाया इस बात की ताबीर है अल्लाह तबारक व तआला इसको नेक और साले बेटा फ़र्जंद अता फरमाएंगे। अगर कोई इंसान ख्वाब के अंदर देखे कि उसके बाग के अंदर आड़ू के दरख्त मौजूद हैं और वो उसके अंदर फिर रहा है तो फरमाया इस बात की ताबीर है अगर ये इंसान शादीशुदा है तो लड़का पैदा होगा, गैर शादीशुदा है तो अल्लाह के हुक्म से इसका निकाह और इसकी शादी होगी। इसी तरह अगर कोई इंसान ख्वाब के अंदर बाग को सब्ज़ और आबाद देखे तो फरमाया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसको ऐसा बेटा अता फरमाएंगे जो अक्लमंद और दाना भी होगा। और एक ताबीर इसकी ये भी है कि अल्लाह तबारक व तआला इसको ऐसी औरत अता फरमाएंगे जो मालदार भी होगी, अच्छी भी होगी और इसके साथ वो बहिश्त के अंदर भी इसकी साथी बनेगी। इसी तरह अगर कोई ख्वाब के अंदर देखे कि सरसब्ज़ व शादाब बाग है और दरख्त के मेवे ये उसके अंदर मौजूद है और खा रहा है तो फरमाया मालदार औरत मिलने की ताबीर है और उस औरत से बहुत ज़्यादा माली तौर पर ये फ़ायदा और नफ़ा उठाएगा। इसी तरह अगर कोई ख्वाब के अंदर देखे कि मौसम ख़ज़ां में नामालूम किसी यानी अनजान इंसान का बाग है और उसके दरख्तों के पत्ते झड़ रहे हैं चूँकि मौसम ख़ज़ां है तो फरमाया फिर गम अंदोह और तकलीफ़ आने की ताबीर है। अगर कोई इंसान ख्वाब के अंदर देखे कि ऐसे बाग के अंदर मौजूद है जो सब्ज़े वाला है और उसके अंदर पानी भी जारी है तो फरमाया साहिब जमाल औरत मिलने की ताबीर है, खूबसूरत औरत और बीवी मिलने की ताबीर है। इसी तरह अगर कोई ख्वाब के अंदर यानी बाग को देखे या बहिश्त को देखे तो और इसी तरह ये इंसान हूर आइना को देखे तो फरमाया ये शहादत की मौत मिलने की भी ताबीर है। अगर कोई इंसान ख्वाब के अंदर देखे कि उसने बाग देखा है या किसी ने उसको बाग दे दिया है या बाग के मेवे किसी ने इसको दिए हैं और वो उस मेवे को खाता है तो फरमाया इसको मालदार और अच्छी औरत मिलेगी और ये उसके माल में से बहुत ज़्यादा माल और रिस्क खर्च करेगा और फ़ायदा उठाएगा। अगर कोई इंसान ख्वाब के अंदर देखे कि वो बाग के अंदर मौजूद है और बाग में मज़ीद जो है बुलंद दरख्त मौजूद है और उन दरख्तों पर मेवे भी लगे हुए हैं और वो मेवे इसके ऊपर गिर रहे हैं तो फरमाया इस बात की ताबीर है कि इस इंसान को शरीफ नफ्स लड़का मिलेगा, उसकी पैदाइश होगी और वो लोगों पर गालिब आएगा और लोगों के ऊपर फतह पाएगा। अगर कोई इंसान ख्वाब के अंदर बाग देखे कि किसी दरख्त यानी बाग के किसी दरख्त की चोटी पर ये चढ़ा हुआ है या वहाँ पर जाकर बैठा हुआ है तो फरमाया इसको नस्ल वाले फ़र्जंद मिलने की ताबीर है, जो कसीर तादाद में इसको बेटे मिलने की भी ताबीर है। हज़रत इब्राहीम किरमानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं ख्वाब के अंदर बाग देखना ये इंसान को बुजुर्गी मिलने की या बाजमाल और बाकमाल इंसान होने की ताबीर है। अगर कोई इंसान ख्वाब के अंदर यानी मौसम में गर्मा या बहार के मौसम में देखे कि उसने उम्दा बाग लगाया है और उस बाग के अंदर मेवे लगे हुए हैं और फल फ्रूट लगे हुए हैं तो ये फरमाया इस बात की ताबीर है कि इसकी मौत शहादत की होगी क्योंकि ये सारी सिफ़ात यानी बहिश्त वाली हैं, जन्नत वाली हैं।
اسی طرح اگر کوئی خواب کے اندر دیکھے کہ یعنی گرمی کے موسم کے اندر وہ کسی باغ کے اندر ٹہل رہا ہے، گھوم پھر رہا ہے، اور اس کے میوے خوبصورت میٹھے موجود ہیں اور درختوں کے پتے بھی گرے ہوئے ہیں، تو اس بات کی تعبیر ہے کہ یہ انسان بادشاہ کا مقرب ہوگا، یہ کسی بڑے مالدار انسان کا قریبی ساتھی ہوگا اور اس سے فائدہ بھی اٹھائے گا، لیکن اس سے یہ پھر بعد میں بچھڑ جائے گا۔ اگر کوئی انسان خواب کے اندر دیکھے کہ ماں کے باغ کے اندر سے میوے لیے یا توڑے اس نے اور پھر ان کو اپنے گھر کے اندر لایا ہے، تو فرمایا جس قدر میوے باغ سے توڑ کر گھر میں لائے گا اسی قدر خیر و منفعت اور بھلائیاں ملنے کی تعبیر ہے۔ اگر کوئی انسان خواب کے اندر دیکھے کہ باغ میں سے سب کچھ نکال کر اپنے گھر میں، اپنی دکان میں یا اپنے پاس جمع کرتا ہے یا جمع کرتی ہے، تو فرمایا اس بات کی تعبیر ہے کہ بادشاہ سے رنج اور غم کے ساتھ اس کو مالی طور پر نفع ملے گا۔ حضرت جابر مغربی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اگر کوئی انسان خواب کے اندر دیکھے کہ باغ کے اندر وہ موجود ہے، میوے کھاتا ہے، تو فرمایا جس قدر میوے دیکھے یا کھائے اسی قدر ہمت اور طاقت ملنے کی تعبیر ہے۔ اگر باغ میں اس نے سبزہ دیکھا اور تو اس بات کی تعبیر ہے کہ اس انسان کی صحبت نیک لوگوں سے ہوگی، اس کا شغل اور کام بہت اچھا ہوگا اور اس کا کام، اس کے تمام امور جو ہے بخوبی اور اچھے طریقے سے سر انجام پائیں گے۔ اگر کوئی خواب کے اندر یعنی باغ کے اندر سبزے کو دیکھے، میوے دیکھے کہ اور وہ میوے بعد میں گر رہے ہیں اور سارے باغ کے درخت میووں سے خالی ہو گئے ہیں، تو فرمائے اس بات کی تعبیر ہے کہ اس کا کام اچھا ہوگا، اس کا کام نیک ہوگا اور اس کو کسی انسان سے مالی طور پر فائدہ پہنچے گا۔ اگر کوئی انسان خواب کے اندر دیکھے کہ اس نے اپنے ہاتھ کے ساتھ باغ لگایا، باغ کے اندر درخت اور بوٹے لگائے اور اس کے اوپر پھر میوے بھی لگے ہیں، تو فرمایا اس بات کی تعبیر ہے کہ کسی مالدار عورت کو اپنے نکاح میں لائے گا اور اس سے شادی کرے گا اور پھر اس عورت سے اس کو بہت زیادہ یعنی نیک، صالح اور خوبصورت بیٹے بھی اللہ عطا فرمائیں گے۔ اسی طرح اگر کوئی خواب کے اندر انسان دیکھے کہ وہ باغ کے اندر موجود ہے، باغ میں ٹہل رہا ہے، اس کے پھلوں سے فائدہ بھی اٹھا رہا ہے، تو حضرت جعفر صادق رحمہ اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ اس کی 7 تعبیریں ہو سکتی ہیں۔ نمبر 1 خوبصورت عورت کا ملنا، نمبر 2 بیٹوں کا اور نیک عورت کا ملنا، نمبر 3 خوش عیش اور عیش و عشرت کی زندگی گزارنا، نمبر 4 مال و دولت کا ملنا، نمبر 5 بلندی اور عزت کا ملنا، نمبر 6 انسان کی شادی یا نکاح ہونا، نمبر 7 کسی انسان کو باغ حقیقت میں مل جانا۔ اگر کوئی انسان خواب کے اندر دیکھے کہ وہ باغبانی کرتا ہے تو فرمایا مالدار عورت اس کو ملے گی اور اس عورت کے جو تمام امور اور کام ہوں گے، جو اس کا کاروبار ہوگا، یہ اس سارے کاروبار کو سنبھالے گا اور سارے کام اس کی موافقت سے، اس کے حکم سے، اس کی مرضی سے یہ سر انجام دے گا۔ بعض اہل تعبیر نے یہ بھی بیان کیا ہے کہ خواب کے اندر باغ دیکھنے کی 3 تعبیریں ہو سکتی ہیں۔ نمبر 1 کسی گھر کا مالک بن جانا، نمبر 2 عورت پر اس کو اختیار مل جانا یا عورت جو مالدار اس کے نکاح میں آ جانا، نمبر 3 ایسا فرزند یا ایسا بیٹا ملنا جس سے اس کی آنکھوں کو ٹھنڈک ملے گی۔ مزید اگر آپ تعبیریں، وظائف اور مسائل پوچھنا چاہتے ہوں، استخارہ کروانا چاہتے ہوں تو ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں یا ڈسکرپشن میں ہمارا واٹس ایپ نمبر دیا جاتا ہے، آپ حضرات کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔